बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान शबाना आरज़ू। प्रोग्राम आप देख रहे हैं चेहरे विद डॉक्टर काशिफ। उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश पाश होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह करे आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। जी नाज़रीन, जैसे आप जानते हैं कि हमारे प्रोग्राम में होता है स्किन से रिलेटेड ट्रीटमेंट, और हमारी कोशिश होती है कि आपके जो प्रॉब्लम्स होते हैं या आपकी जो बीमारियां होती हैं उन पे हम कोशिश करते हैं कि डॉक्टर साहब से डिस्कस करें, आपको प्रोग्राम के थ्रू उनके जवाबात भी मिलें। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम से बड़े परेशान होते हैं, तो उनके लिए हम ये प्रोग्राम स्पेशली लेके आए हैं। बड़ी मुश्किल से डॉक्टर साहब को हमें टाइम देना पड़ता है, बड़ी मुश्किल से आते हैं। सो आज भी डॉक्टर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में, उनको वेलकम करूँगी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक मैं है, शुक्र है खुदा का, ठीक ठाक। डॉक्टर साहब पिछले प्रोग्राम्स में भी आपने देखा था कि एक कॉल्स की एक लंबी लाइन होती है, तो वहाँ पर ये होता है कि आपकी ट्रीटमेंट का जो तरीका है वो हम अपने व्यूवर्स को दिखा नहीं पाते, तो उसके लिए हम स्पेशली फिर आपके स्टूडियो आते हैं और बड़ी मुश्किल से टाइम मिलता है इनका। डॉक्टर साहब, अमूमन कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं ना जो पैदाइशी होती हैं, जैसे एक पैदाइशी एक निशान स्कार सा होता है फेस पे, जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे होता है, बहुत सारे लोग उससे परेशान होते हैं, तो क्या उसका इलाज मुमकिन है? जी जी बिल्कुल, इलाज मुमकिन है। बहुत सारे हमारे पास क्लाइंट्स पेशेंट्स आते हैं जिनके चेहरों के ऊपर पैदाइशी निशानात होते हैं, मार्क्स होते हैं, बर्थ मार्क्स होते हैं या मोल्स होते हैं, जिसके साथ वो लोग सालों से रह रहे होते हैं। आजकल लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं, लेटेस्ट लेज़र्स हैं अवेलेबल, जो हमारे पास प्रैक्टिस में भी हैं, जिनसे हम उनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं और बड़ी कामयाबी से ट्रीटमेंट करते हैं उनका। नॉर्मली हमारे पास लोग आते हैं और ऐसे जो चेहरे होते हैं, ऐसे जो निशानात होते हैं, उनके ऊपर डिपेंड करते हैं कि वो कितने डीप हैं। उनकी डेप्थ के अकॉर्डिंगली या उनके स्प्रेड के अकॉर्डिंगली उसका टाइम वेरी करता है। कभी उसके ऊपर 4, कभी 6 सेशंस लगते हैं। लेकिन ये सब प्रोसीजर्स जो हैं ये स्लो प्रोसीजर्स हैं और इनके ऊपर 4 से 6 माह तकरीबन लगते हैं क्लियर करने में। ठीक है, लेकिन वो कुछ ऐसे डीप होते हैं ना, बिल्कुल स्किनी ब्लैक होती है, जैसे तिल होता है, लाइक तिल टाइप, तो उनके भी इलाज मुमकिन है? जी देखें आरज़ू, 2 टाइप की ट्रीटमेंट्स होती हैं। एक होती है पिगमेंट रिमूवल या पिगमेंट रेगुलेशन। वो हम एक अलग किस्म का लेज़र है उससे करते हैं, जिसमें आपकी स्किन को कुछ भी नहीं होता है। हम बेसिकली स्किन के नीचे ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं और जो पिगमेंट होता है उसको तोड़ के उसको स्कैटर करते हैं और आपकी बॉडी की अपनी ही डिफेंस सिस्टम जो है उस पिगमेंट को एब्जॉर्ब कर लेती है, खा लेती है, ख़त्म कर देती है। दूसरे ऐसे मोल्स होते हैं या स्पॉट्स होते हैं जो स्किन के ऊपर हों, जिनको हम तिल कहते हैं, वो उनका इलाज एब्लेटिव लेज़र से होता है। वो यूजुअली हम लेज़र के थ्रू कम्प्लीटली हटा देते हैं और उसको जब हम हटाते हैं तो स्किन में एक हल्का सा खड्डा सा टाइप रह जाता है, जो वक्त के साथ साथ 2 हफ्ते, 10 दिन, 15 दिन में भर जाता है और वो निशान जो है उसका 2 से 3 महीने में कम्प्लीटली ख़त्म हो जाता है। ठीक है, ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमन हमने देखा होगा इर्द गिर्द हमारे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको बर्स होता है, ठीक है, बर्स की बीमारी होती है, लेकिन वो उसका इलाज भी नहीं करते, खामोश भी रहता है, तो इसका क्या इलाज मुमकिन है बर्स का? जी बिल्कुल, इसका इलाज मुमकिन है। देखें, ये है एक ऑटो इम्यून कंडीशन, बहुत सारे लोगों में खुद ब खुद ठीक भी हो जाती है, बिल्कुल, लेकिन कुछ लोगों में ऑब्वियसली ठीक नहीं होती और बढ़ती है। अब इसकी 2 स्टेजेस होती हैं, एक होती है कि एक्टिव फॉर्म में हो और एक होती है कि स्टेबल फॉर्म में हो। तो उनका इलाज थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर एक्टिव फॉर्म में हो तो हम थोड़ी सी क्रीम्स देते हैं, ओरल टैबलेट्स भी हैं वो भी देते हैं, और कुछ लाइट थेरेपी ट्रीटमेंट्स हैं वो देते हैं, जिसकी वजह से इसको हम कंट्रोल कर सकें। ठीक है। अगर स्टेबल हो तो फिर हम उसके लिए और किस्म की ट्रीटमेंट है, लेज़र्स हैं, कुछ स्पेशल लेज़र्स हैं, एक्साइमर लेज़र हो गया, एक स्पेसिफिक लाइट है, वो ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, हर हफ्ते हम उनको वो लाइट ट्रीटमेंट करते हैं। 4 से 6 हफ्ते में यूजुअली ये ठीक हो जाता है। 4 से 6 हफ्ते में बर्स ठीक हो जाता है? जी। तो ये तो उन लोगों के लिए बड़ी खुशी की बात है कि जो लोग इस बीमारी में मुब्तला होते हैं। अमूमन ऐसा होता है ना कि आपने देखा होगा मास्क लगा के घूमते हैं, अगर आप उनको थोड़ा सा देख लें ना तो एम्बेरसमेंट सी फील करते हैं, तो उन लोगों के लिए बड़ी अच्छी खबर है कि बर्स का इलाज डॉक्टर साहब के पास अवेलेबल है और 4 से 5 हफ्तों में। जी देखिए, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये उन लोगों में जिनमें इनिशियली शुरू हो, जिनका शुरू में आ जाए, उसमें ट्रीटमेंट बेहतर होता है। जिन लोगों को बहुत अरसे से हो, सालों से हो,
اس میں تھوڑا سا ریزسٹنس ہوتا ہے اور ان کو ٹریٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب اس کی ٹریٹمنٹ کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگی کیونکہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی ڈل اسکن ہوتی ہے لائک میری طرح ٹون زیادہ وہ نہیں ہوتی, گورے نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, سانولے ہوتے ہیں, تو ان کے وہ جو برڈز بن جاتے ہیں وہ تو ایک دم سفید ہوتا ہے, تو اس وائٹ کو اسکن کے ساتھ بیلنس کرنا کافی مشکل نہیں ہوگا؟ ہاں وہ دیٹس اے گڈ کویشچن. ایکچولی ہمارے لوگوں میں چونکہ سن ایکسپوجر بہت زیادہ ہے اور پگمنٹ بھی ہے, تو اگر ڈارک کلر اسکن ہے جی بالکل, تو اس میں وہ بہت زیادہ نمایاں نظر آتا ہے. لیکن اگر آپ کی اسکن تھوڑی سی لائٹ ہو تو اس میں اتنا زیادہ ڈفرینس نظر نہیں آتا. ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جس کسی کو بھی ہو وہ سن کریم ضرور یوز کیا کرے کیونکہ اسکن کافی سینسیٹیو ہو جاتی ہے ٹو سن لائٹ. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے اینڈ دیٹ سم تھنگ پیپل شوڈ بی لوکنگ آؤٹ فار. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک دوسری بڑی پرابلم ہے جس کو شاید ہم پچھلے پروگراموں میں ڈسکس نہیں کیا ہے ہم لوگوں نے, کچھ بچے پیدائشی ان کے ہونٹ کٹے ہوئے ہوتے ہیں, جی تو ان کے علاج کا پروسیجر ہے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ وہ اسٹچ لگا دیتے ہیں, سرجن بڑے بڑے جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ لگا تو لیتے ہیں لیکن ان کے مارکس رہ جاتے ہیں, ہونٹوں کا شیپ چینج ہو جاتا ہے, تو اس کا علاج آپ کے پاس کس طرح؟ دیکھیں یہ اگین اٹ ڈپینڈز ریئلی. اگر تو وہ بہت ہی سیویئر ہے تو دیٹ از ناٹ آر ڈومین, وہ پلاسٹک سرجن کا ڈومین ہے. پلاسٹک سرجنس اس کو ریفریش کر کے ریپیٹ پلاسٹک سرجری کرتے ہیں. لیکن اگر تو وہ مائنر ڈیفارمیٹی ہے, تھوڑا سا امبیلنس ہے یا اسکار مارک دکھ رہا ہے, تو دیٹ از سم تھنگ جو ہم لوگ کرتے ہیں اور ہم اس اسکار کو منیمائز کرتے ہیں, ختم کرتے ہیں, اور لپ کا جو بیلنس آؤٹ ہوتا ہے اس کو ہم ریبیلنس کر سکتے ہیں. بالکل. عموماً یہ پرابلم میں نے بہت زیادہ دیکھی ہیں کہ جن بچوں کے ہونٹ کٹے ہوئے ہوتے ہیں پیدائشی طور پہ, تو ان کو بس اسٹچ لگا دیتے ہیں لیکن وہ نشان ساری زندگی کے لیے رہ جاتا ہے. جیسے میری اسکول کی ایک فرینڈ تھی بچپن میں, تو وہ بہت زیادہ مطلب عجیب سے فیل کرتی تھی, کچی کچی بھی رہتی تھی, لوگ بھی صحیح طریقے سے بات نہیں کرتے تھے کیونکہ اس کے ہونٹوں میں مسئلہ تھا. تو مطلب آج کل کے دور میں وہ آپ کے پاس پاسبل ہے؟ بالکل جی, یہ دس از کوائٹ کامن. یہ لوگ ایسے پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں, ہم ان کو ایستھیٹک یا کاسمیٹک ریکنسٹرکشن کر دیتے ہیں, ان کو فلر سے ہم بیلنس کر دیتے ہیں اور ان کا جو اسکار ہے اس کو ہم ٹریٹ کر لیتے ہیں. اور 100% تو وہ اسکار نہیں جاتا, پر کافی حد تک 80-85% تک وہ اسکار غائب ہو جاتا ہے. اس کا شیپ تو ٹھیک ہو سکتا ہے نا, ری شیپنگ آپ لوگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ جو شیپ خراب ہو جاتا ہے لپس کا تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. جی بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم تو یہ اسکن کے حوالے سے بات کر رہے تھے, لیکن نیلز کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. عموماً ناخن کچے ہو جاتے ہیں, ٹوٹ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کا کوئی علاج کرتے ہیں آپ؟ جی بالکل جی. ناخن تو دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے ناخنوں کے بارے میں کہ جب آپ پانی کا یوز کریں, ڈٹرجنٹس کا یوز کریں, گھر میں اسپیشلی برتن واش کر رہے ہوں تو گلوز آپ پہنیں کیونکہ آپ پانی سے اپنے ہاتھوں کو پروٹیکٹ کریں. ٹھیک ہے. اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب آپ دھوئیں تو اس کو مکمل سے ڈرائی کریں اور ریگولرلی اپنے ہاتھوں کو موئسچرائز کریں. لیکن اگر آپ کے ہاتھوں میں کوئی ناخنوں میں اسپیشلی کوئی انفیکشن آ گئے اور بریٹل ہو گئے, کامنلی 2 امپورٹنٹ کنڈیشنز ہیں. ایک ہے فنگل نیل انفیکشن اور دوسرا ہے سورائسس آف نیل, جس کی وجہ سے نیل میں بہت سارے مسئلے آتے ہیں اور ڈیفارمیٹی آتی ہے. یہ کنڈیشن ایسے ہیں جن کا علاج ہے, لیزر سے بھی ان کا علاج ہے, کچھ ٹیبلٹ سے بھی ان کا علاج ہے. یوزلی یہ ریزسٹنس ہوتے ہیں ٹو ٹیبلٹ, لیکن ہم لیزر سے اس کا علاج کرتے ہیں اور لیزر سے کافی کامیابی سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کے پیشنٹ آ چکے ہیں, تو میں چاہتی ہوں کہ ذرا آپ اپنے ناظرین کو بھی لائیو دکھائیں کہ آپ کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں پیشنٹس کو. تو آئیے چلتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج پیشنٹ ہمارے پاس کون ہے اور ڈاکٹر صاحب ان کو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ جی ناظرین, جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ پروگرام کا ہمارا سیکنڈ سیگمنٹ ہوتا ہے جس میں ہم پیشنٹ کے پاس جاتے ہیں, اس سے پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں سے آیا ہے اور ڈاکٹر صاحب کے علاج سے لوگ کتنے % مطمئن ہیں. وہ تو ہم لائیو آپ کو دکھاتے بھی ہیں, کالرز کے تھرو بھی آپ لوگ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ڈاکٹر کاشف جن پیشنٹس کو ٹریٹ کرتے ہیں وہ کس حد تک ان کے علاج سے مطمئن ہیں. تو آج بھی ہمارے پاس ایک پیشنٹ آئی ہوئی ہے, ان کی طرف چلتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کون ہے, کہاں سے آئی, ان کو کیا مسئلہ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ شاداب. شاداب کہاں سے آئی ہیں آپ؟ سفید ڈیری سے. سفید ڈیری, پشاور سے؟ جی. اچھا جی. شاداب کیا کرتی ہیں آپ؟ اسٹڈی کرتی ہیں؟ ہاں جی. کالج جاتی ہے؟ 10th کلاس میں پڑھتی.
अच्छा 10th में पढ़ती हैं, ठीक है। शादाब क्या मसला है आपको? मुझे चिकन पॉक्स हुआ है। चिकन पॉक्स हुआ है, वो आपने उसको प्रेस किया है ये जो निशान बने हुए हैं? अच्छा ठीक है, कितना टाइम हो गया इसको? इसका तो 3 महीने हो गए हैं, चौथा शुरू है। 4 मंथ हो गए इसको, ठीक है। तो ये आपने क्या किया इसके साथ? ये निशान खुद बहुत रह गए या आपने इसको प्रेस किए, दबा? प्रेस किया है इसलिए ये रह गए हैं। अच्छा ठीक है, तो अब आपको लगता है कि इसका इलाज करना चाहिए? जी। जैसे आपने आज देखा कि हमारी पेशेंट शादाब आज आई हुई है, उनको हमने एग्ज़ामिन किया और आरज़ू ने उनका इनिशियल इंटरव्यू भी किया। बेसिकली शादाब को बचपन में चिकन पॉक्स हुए थे और चिकन पॉक्स के बाद उनके चेहरे के ऊपर स्कार मार्क्स रह गए। ये बहुत सारी बच्चियों में काफ़ी कॉमन है कि उनको बचपन में इन्फेक्शंस होते हैं ऐसे। चिकन पॉक्स इज़ वेरी कॉमन इन चाइल्डहुड और उसके निशान रह जाते हैं। अच्छी ख़बर ये है कि इन ऐसी कंडीशंस, ऐसी स्कारिंग के का बहुत कामयाबी से इलाज हम लोग करते हैं यहाँ पर इसमें टाइम लगता है। मैं हमेशा अपने क्लाइंट्स, अपने पेशेंट्स को यही कहता हूँ कि इन स्कार्स का इलाज मुमकिन है पर इनमें 6 से 8 महीने लगते हैं। जैसे आज हमने शादाब को देखा है, इस तरह के बहुत सारे बच्चों को हमने ट्रीट किया हुआ है और बेसिकली ये एक मल्टीपल ट्रीटमेंट सेशंस का एक प्रोग्राम होता है जिससे के थ्रू हम अपने पेशेंट्स को लेके जाते हैं। उसमें स्कार की केमिकल पीलिंग होती है, उसकी रिजुविनेशन होती है थ्रू प्लाज्मा पेन, फिर उसके बाद हम माइक्रोनीडलिंग करते हैं PRP के साथ और साथ साथ मुख्तलिफ़ किस्म के लेज़र ट्रीटमेंट्स भी करते हैं। ठीक है, पहले किसी डॉक्टर को दिखाया आपने? नहीं। किसी भी डॉक्टर को नहीं दिखाया? कोई ट्रीटमेंट कुछ भी नहीं किया? नहीं। अमूमन होता है ना कि घर में लोग ट्रीटमेंट वगैरह कर रहे होते हैं तो वो उसके साथ भी कुछ मतलब जो गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं या गैर मियारी चीज़ें होती है वो इस्तेमाल करते हैं तो उससे भी वो जो निशान होते हैं वो और भी मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो आपने कोई ट्रीटमेंट इससे पहले नहीं की? नहीं। अच्छा, डॉक्टर काशिफ के बारे में कहाँ से सुना आपने? आप यहाँ आई है, इतने इत्मीनान के साथ आई है, आपको लगता है आप ठीक हो जाएंगी? हाँ जी, हमने K2 चैनल पर देखा था। अच्छा, K2 TV देखा था, हमारा शो देखा था? हाँ जी। अच्छा शादाब, एक बात बताएं, वैसे तो नॉर्मली जो भी निशान होते हैं दानों के वो कुछ टाइम बाद ख़त्म हो जाते हैं, आपको कैसा महसूस हुआ कि मतलब इसका इलाज कर लेना चाहिए? मैं जहाँ भी जाती थी लोग कहते हैं या मेरे फ्रेंड भी कहते थे कि ये क्या हुआ है, तो मुझे बुरा लगता था कि ये मुझे ऐसे क्यों कह रही है, इसलिए तो मैंने अबू से कहा कि मेरा इलाज करवाए। इसलिए तो हमने K2 चैनल पर देखा था कि ये डॉक्टर है डॉक्टर काशिफ जी, तो अबू ने यहाँ पर अपॉइंटमेंट ले ली? जी। इन सब ट्रीटमेंट्स के दरमियान यूजुअली हम एक महीने का वक्फ़ा भी देते हैं। बेसिकली इस वक्फ़े का मकसद ये होता है कि आपकी स्किन को टाइम मिले और आपकी स्किन बेहतर हो जाए, आपकी स्किन रीग्रो करे और उसके बाद हम उसको दोबारा से ट्रीट करें। द आइडिया इज़ कि स्कार की रिमॉडलिंग और स्कार की रिजुविनेशन हो। हर दफ़ा जब आप आते हैं हमारे पास ट्रीटमेंट के लिए, तो हम अपने पेशेंट्स को यही कहते हैं कि आपको तकरीबन 1.5 से 2 घंटे की ट्रीटमेंट टाइम रिक्वायर होता है और आप जब आते हैं हमारा स्टाफ आपको एनेस्थीसिया लगाता है। अगर आप माइक्रोनीडलिंग विद PRP करा रहे हैं तो हम ब्लड भी लेते हैं और उसके बाद हम आपको वो प्रोसीजर शुरू करते हैं, जिस प्रोसीजर में तकरीबन यूजुअली 15 से 20 मिनट तक लग जाते हैं। ठीक है। अच्छा शादाब, हमेशा लड़कियों को फील होता है ना, मतलब आपने अभी भी मास्क लगा हुआ है तो ये इसलिए कि आप इसको कवर करना चाह रही हैं? जी जी। ठीक है। स्कूल में लड़कियां मतलब छेड़ती हैं या कहीं शादी वादी पे जाते हैं तो बड़े मसले मसाइल होते हैं? हाँ जी, वो मेकअप भी करना पड़ता है। हाँ जी। अमूमन ऐसा होता है कि फेस पे कोई दाने वगैरह निकलते हैं तो स्कार्स तो उसके रह जाते हैं लेकिन उसके साथ दर्द भी होता है। तो ये जो लाकड़ा काकड़ा आई थिंक इसको कहते हैं ना हाँ जी उर्दू में, तो हमारे वो तमाम व्यूअर्स जिनको पता है कि लाकड़ा काकड़ा भी कोई बीमारी है, चिकन पॉक्स आई थिंक सो आप इसके बारे में क्या कहती हैं? इसका कोई पेन शेन होता है क्योंकि आपको इसका एक्सपीरियंस हुआ है ना? हाँ, जब पहले निकला था ना तो बहुत पेन होता था, ख़ारिश भी हुई थी और अभी पेन नहीं होती क्योंकि बस सिर्फ दाग रह गए हैं और ठीक हो गए हैं। मैंने सुना भी है कि आपने इनको प्रेस नहीं करना, अगर आप इसको प्रेस करते तो ये निशान हमेशा के लिए रह जाते हैं। मैंने प्रेस किया है ना, इसलिए निशान भी रह गए और बहुत टाइम भी हो गया है, इसलिए ये
رہ گئے ہیں. ہم نے ابو سے کہا کہ ہمیں ڈاکٹر کے لیے لے جائے کہ کچھ ہو جائے اس کے لیے. کیوں؟ اس سے کیا ہوتا ہے؟ مطلب یہ نشان تو وقت کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں, تو کیا آپ کا کانفیڈنس لیول؟ بس اس کا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے اور ٹھیک بھی نہیں ہوتے, اس لیے تنگ آ گئی ہوں کہ یہ بس تو جلدی مطلب آپ ٹھیک اس ہو کو کیوں جائے. جلدی جلدی ٹھیک کرانا چاہ رہی ہیں؟ کیوں؟ مطلب ایسے کیا ضرورت محسوس ہوئی؟ میری کزن کی شادی بھی تھی, اس پر بھی میں نہیں گئی تھی شادی کے لیے. تو میک اپ تو کر سکتی تھی نا؟ ہاں کیا تھا میک اپ, ایک دن کے لیے صرف گئی تھی بس. یہ اسکار ریماڈلنگ کا جو پروسیجر ہے یہ صرف ایسا ہی نہیں کہ ہم ٹریٹمنٹ کریں. آبویسلی پیشنٹس کو بھی اپنے حصے کا کام کرنا ہوتا ہے. جب آپ گھر جاتے ہیں ہم آپ کو گھر کے لیے کچھ کریمز دیتے ہیں, آپ کو سن پروٹیکشن فیکٹرز دیتے ہیں کہ آپ دھوپ سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں, اور وتھ پیسیج آف ٹائم یہ اسکارز آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ جب ہمارے پاس ٹریٹمنٹ کے لیے آتے ہیں تو ہم شروع میں انیشلی اور پھر 3 سے 4 مہینے کے وقفے پہ اور پھر 7 سے 8 مہینے کے بعد ہم آپ کی پکچرز لیتے ہیں اور اس کو ہم کمپیئر کرتے ہیں کمپیریزن میں, تاکہ ہم آپ کو دکھا سکیں کہ آپ کے چہرے میں کتنا ڈفرینس آ گیا اور آپ کے اسکارز میں کتنی امپرومنٹ آئی ہے. اچھا, تو مطلب اس سے آپ کا کانفیڈنس لو ہوتا ہے؟ ہاں آپ کو فیل ہوتا ہے کہ لوگ آپ پہ ہنس رہے ہوں گے کہ دانے جی. ہیں؟ تو یہ تو نیچرل سی چیز ہے, عموماً ہوتا ہے, اس طرح کے پرابلمز ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپنا کانفیڈنس لوز کیا جائے. میں اپنے ویورز کو بھی یہ بات کہوں گی کہ عموماً ہمارے پاس جتنے بھی پیشنٹس آتے ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے چہرے پہ دانے ہیں, تو اس دانوں کی وجہ سے, چھائیوں کی وجہ سے یا اور کسی بھی وجہ سے وہ اپنے کانفیڈنس کو بالکل لوز کر دیتے ہیں. وہ سوچتے ہیں کہ لوگ ہم پہ ہنس رہے ہوتے ہیں, یہ امبیرسمنٹ فیل کرتے ہیں کہیں جاتے ہیں. تو وہ تمام لوگ جن کو کوئی پرابلم ہے, اس طرح کی پرابلم ہے, جن کے اسکارز بڑے پکے ہیں, تو آج اس پیشنٹ کو ڈاکٹر صاحب جب ٹریٹ کریں گے تو آپ لائف خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اس کا جو یہ سیشن ہے آج کا وہ کس طرح کرتے ہیں, اور اس سے وہ خود بھی بتائیں گے کہ اس کے کتنے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں اور کس حد تک وہ ان نشانات کو کور کرتے ہیں. وہ تمام لوگ جن کو کوئی بھی پرابلم ہو, برن پرابلم ہو, اس کے علاوہ اسکارز ہو, اس کے علاوہ پگمنٹیشن ہو, ڈارک سرکلز ہو, یا اس کے علاوہ ان کو بوٹوکس کروانے ہو, لپ پلر کروانا ہو. عموماً یہ ہوتا ہے کہ ناک کی جو ہڈی ہوتی ہے یہ ٹیڑھی ہوتی ہے. اس طرح کے تمام جتنے بھی پرابلمز ہیں وہ تمام لوگ ڈاکٹر کاشف کے پاس آ سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے ہر شو میں آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو لائیو سیشن ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کا, جس طریقے سے وہ علاج کرتے ہیں وہ آپ خود سب دیکھ سکتے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں. تو آئیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ان کی ٹریٹمنٹ کس طرح کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیں. تو شاداب, آئی ایم گوئنگ ٹو اسٹارٹ یور ٹریٹمنٹ. ٹھیک ہے, ہم تھوڑا سا آپ کے چہرے کے اوپر ہلکا سا کاٹری کر رہے ہیں. بیسیکلی دس از پلازما تھیریپی, اور ہم آپ کے اسکار کو کی سائڈز جو ہیں ان کو کنٹرول کریں. درد ہو رہا ہے آپ کو؟ ہلکا ہلکا سا آپ کو فیل ہوگا. ٹھیک ہے, میں تھوڑا اس کی انٹینسٹی اور کم کر دیتا ہوں تو آپ کو فیل اسمیل آئے گی.
brings us to the end of this treatment. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا یہ ٹریٹمنٹ پورا ہو گیا ہے. شاداب کو ہم انشاءاللہ اب 1 مہینے بعد دیکھیں گے اینڈ ویل سی کہ ان کے اسکارس میں کتنی بہتری آئی ہے, اور ان کی جو پری اینڈ پوسٹ ٹریٹمنٹ پکچرز ہیں وہ ہم 1 مہینے کے بعد انشاءاللہ کمپیئر کریں گے. تو taking from our previous conversation, it's really important کہ ینگ بچے جو کانفیڈنس لیک کرتے ہیں بیکاز آف دیئر اپیئرنس, بیکاز آف دیئر اسکارس, دے گیٹ ٹریٹمنٹ ویری ویل ان ٹائم. ان کو بہت جلدی ٹائم کے اوپر اپنی ٹریٹمنٹ کرانی چاہیے, بیکاز دیز ٹریٹمنٹس بلڈ یور پرسنالٹی, دے بلڈ یور کانفیڈنس, دے میک یو appear among your peers and your friend in a confident way. تو آپ کو اگر کوئی کویشچن پوچھنا ہے, آپ کو کے پاس اگر کوئی سوال ہیں, if you need treatment, our numbers are on the screen, our emails are on the screen, آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں. we will be glad to answer any of your questions. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. اللہ حافظ.